अस्सलाम वालेकुम। हाफिज़ हमदुल्ला साहब के ऊपर जी खुदकश अटैक हुआ है और अल्लाह पाक ने जान को महफूज रखा और आगे भी बेहतरी का मामला हो। देखें, उम्र का तकाजा है, वज़न है उनका, और इस तरह का झटका सहना, इंटरनल जो है ना, बहुत डैमेजेस होते हैं। साथ में और लोग भी ज़ख्मी हुए हैं, अभी तक इतलात यही हैं। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लेकिन हमने देखना ये है कि ये अचानक से ये जो फिर दहशत गर्दी की एक लहर और हालात का इस तरीके से टर्न लेना, जबकि पाकिस्तान के अंदर अभी हम देख रहे हैं कि कुछ ऐसा मामलात नज़र आ रहे हैं कि जैसे भी सही एक कोशिश नज़र आ रही है कि जो करेंसी का रेट है उसको स्टेबल किया जा सके, यानी कि जो गिरफ्त है पाकिस्तान की मीशत के ऊपर जो करेंसी की वजह से बहुत ज़्यादा दिगरगू हुई है, उसको बेहतर किया जा सके। जो कारोबारी जो मामलात हैं उसको बेहतर किया जा सके, और जो लोगों के अंदर ये रुझान बना हुआ है कि रुपए के ऊपर से जो है ना ट्रस्ट ख़त्म हो रहा है, इसको जो है ना स्टेबल किया जा सके। तो ये तमाम चीज़ें जो है ना जब हम देख रहे हैं, और उसके दौरान में अचानक से ये हाफिज़ हमदुल्ला साहब के ऊपर डायरेक्टली जब एक अटैक हुआ है, और सुनने में आ रहा है कि जनाब एक मोटर बाइक थी, खुदकश बम्बार था और उसने गाड़ी के साथ टकराया। तो ये बड़ी जो सा ना बस कबल अज वक्त है कोई भी बात करना, लेकिन ये जिस तरीके से मामलात शुरू हुए ना, तो ये दोबारा ऐसा लग रहा है कि बहुत ऑर्गेनाइज मूव है। ये कोई ऐसा कोई छोटा सा काम नहीं है। हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना मेन जो मसला है वो ये है, यानी कि कुछ दिन पहले हमने देखा कि सी पैक के हवाले से कुछ ऐसी बातें होना शुरू हुई जिसमें इंसान की तबीयत जो है ना वो परेशान होती है कि यार इतने बड़े पैमाने पर बिजली बन रही है, ख़रीदने वाला कोई नहीं है, बिजली ना भी हो तो बिल पे करना पड़ रहा है। भाई, छोटी सी समझने की बात है, ये जो सी पैक का प्रोग्राम बना उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो है ना वो देर है, और वो किन साजिशों की बुनियाद पे हुई, ये बाकायदा एक डॉक्ट्राइन आई जिसने इस काम को रोका। और फिर जो है ना वो तमाम जो है ना एक तकलीफ दे लेकिन सच बात यह आ जाती है कि पाकिस्तान को इतना मफलूज कर दिया गया कि फिर जो है ना एक नई डॉक्ट्राइन और एक नई मदद और इमदाद और हुकूमतें चलने के लिए जनाब एक इदारा तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन चले मान लें इदारा, उसकी मदद लेनी पड़ रही है। वो अपनी जगह पे तंदुरुस्त है, तवाना है, उसकी ताकत के अंदर 1% कमी नहीं हुई, पूरा पाकिस्तान कमज़ोर होकर रह गया। पूरा पाकिस्तान भीख मांग रहा है, वो अपनी जगह पे मौजूद है। बल्कि उनके जो अफसरान हैं जो रिटायर होने वाले, वो जब हमें नज़र आते हैं तो कहीं फ्रांस में थड़े पे बैठ के जो है ना वो अपनी बेगम के साथ इंजॉय कर रहे होते हैं। कभी आप चर्चिज में हम वो सैर करते हुए नज़र आते हैं, ये फ्रांस पिगाल के अंदर। तो ये बड़ा जो है ना अजीब से मनाजिर जो है ना वो देखने में आते हैं, और वो उनके बारे में फिर ये हो रहा है, देखो जी कितना ज़बरदस्त आदमी है, थड़े पर बैठकर एंजॉय कर रहा है। कभी पाकिस्तान में थड़े पे बैठे थे ये लोग? कभी इन्होंने कहा कि कागान नारान में जाएं जाएं तो ये कर्फ्यू लगवा दिया करते थे? ये वही लोग हैं ना। और ऐसा नहीं है कि कभी इन लोगों को ये अवाम के अंदर जाएं तो अवाम इनके पीछे ऐसी मतलब टूट पड़ती हो ना, लेकिन ये माहौल इन्होंने खुद बनाए। हाँ, जवाब नहीं देंगे, कोई भी नहीं, और ना मौजूदा और ना साबका, कोई जवाब देने के लिए नहीं तैयार। अभी साकिब निसार को देख लें, वो कतर में जनाब वो अपने एयरपोर्ट पे जो है ना खड़े हुए नज़र आ रहे हैं, बेगम के साथ हैं आई थिंक, या वल्लाह आलम कोई खातून है, और वो वहाँ पे खड़े हुए हैं। कोई प्रोटोकॉल नहीं है, कोई कुछ नहीं है, कोई सरकारी 2-3 अफसर साथ में नहीं नज़र आ रहे कि जनाब जो प्रोटोकॉल दे रहे हैं। जबकि इससे पहले ये लोग हुआ करते थे, इनके हाथ में कभी अपना बैग ही नहीं हुआ करता था, अभी बैग हाथ में जनाब ट्रॉली खींच रहे हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना ये हमें नज़र आती हैं। बहरहाल हाफिज़ हमदुल्ला साहब का जो इंसाना भी था मामला, उसको कबल अज वक्त है ये बात करना। देखें, JUI एक ऐसी जमात है जो कि फेडरेशन को मानती और उसके साथ एक तरीके कार के साथ चलना चाहती है। उसकी सियासत से हम लाख इख्तलाफ कर सकते हैं, उनके मदरसे बनाने से यानी कि मदरसों के नाम पर जगहों पे कब्ज़ा करने से लाख इख्तलाफ किया जा सकता है। इस्लामाबाद में हमें कई जगहों पे हमें इनके मदरसे नज़र आते हैं जो कि अहम तरीन जगहों पर हैं और कब्ज़ा है। अच्छा, बच्चे पढ़ने वाले सारे KP के, या मोर देन 90% जो है ना, अबव मोर देन 90%
وہ کے پی کے بیٹھے ہوئے اسلام آباد میں ہیں، تو کوئی پوچھے یہاں پر جو نا اختلاف آتا ہے کہ یار یہ آپ کو ضرورت کیا ہے، یہاں پہ کیوں بنایا ہوا ہے، قبضہ کیا ہوا ہے، سی ڈی اے کی جگہیں ہیں، یعنی کہ حکومت کی جگہیں ہیں، وہاں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اس چیز پہ اختلاف کیا جا سکتا ہے۔ پھر آپ کو ہمیں دیگر بہت ساری جگہوں پہ جو ہے نا قبضے کر کے سرکاری زمینوں پہ، عوام کی زمینوں پہ قبضے کر کے میدانوں میں جناب مدرسے بنا لیتے ہیں اور پھر وہ ڈنڈے ماریاں کرتے ہیں، اس پہ اختلاف ہے۔ بڑے بڑے علماء جو ہے نا وہ فتوے دیتے نظر آتے ہیں، حافظ حمداللہ صاحب جو ہے نا اللہ پاک ان کو زندگی دے، صحت دے، ایمان کی سلامتی دے، لیکن یہ جو حق اور سچ کی باتیں ہیں نا یہ بھی کرنی چاہیے۔ میں یا اس طرح کی بات کرنے کا مقصد یہ تھا، جہاں غلط ہے اس کو غلط کو، اور جہاں درست ہے معاملہ اس کو درست کو۔ تو یہ جو اٹیک نظر آیا نا، دیکھیں یہ صرف راہ نہیں ہے، راہ کی مدد ضرور ہو سکتی، لیکن انٹرنل بلیڈنگ کس کے لیے صحت مند ہے یہ ہمیں سوچنا ہوگا، اور یہ بار بار ایسا کیوں ہوتا ہے، آرگنائز ہوتے ہیں اور پھر یہ جناب بلیڈ کرتے ہیں۔ پاکستان کی جو خوشحالی ہے، ترقی ہے، یہ کس کے راستے کا پتھر ہے، ٹھیک ہے؟ یہ مطلب آپ یوں سمجھ لیں کہ پاکستان اگر خوشحال ہوتا ہے تو کس کی خوشحالی کے اوپر فرق پڑتا ہے، یہ ہمیں سمجھنا ہوگا۔ اس سے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ کہاں سے مدد حاصل ہے، یہ کون لوگ کروا رہے ہیں، یہ کس طرح سے لوگ کروا رہے ہیں۔ تو بہت جو انسان تکلیف ہوئی۔ حافظ حمداللہ صاحب کو میں بڑے غور سے سنتا ہوں، اور کیا کہتے ہیں، ویسے جو ان کی ماضی کی جو ہم نے جو پروگرامز ہیں، میں ان کو بڑے مطلب وہ انٹرسٹنگ پروگرام ہوا کرتے تھے، طنز و مزاح کے ساتھ یہ بات کیا کرتے تھے، لاجیکل بات کیا کرتے تھے۔ تو پھر ایسے علماء کے اوپر اٹیک، یا تو ہمیں مشرف کا جو ایک دور نظر آتا ہے نا، سمجھیے گا بات، ابتدا میں وہ آئے مشرف صاحب، اور اس کے بعد انہوں نے اپنی جڑیں مضبوط کرنے کے کچھ ہی ٹائم کے بعد ہم نے دیکھا کہ علماء کا سراٹر ہاؤس بنا دیا گیا۔ مفتی شامع زئی سمیت جو ہے نا کتنے زیادہ مفتی صاحبان جو ہے نا اس میں اس وقت کے اندر جو ہے نا قتل کیے گئے، اور ناحق جو ہے نا مارا گیا۔ کون، کس کا مفاد تھا، کیا مقاصد سے، کس نے ٹارگٹ دیا ہوا تھا کہ ایسا کرو؟ اور یہ لوگوں کی توجہ جلی جاتی ہے وہاں پہ، پھر قاتلوں کو ڈھونڈیں گے جی، چھوڑیں گے نہیں جی، ہم دشمن کا پیچھا کریں گے۔ اور کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ مطلب جو خود چور دروازے سے گھسے ہوئے ہوتے ہیں وہ جناب پیچھا کر رہے ہوتے ہیں۔ اس وقت میں جو دشمن ہے نا، اندر سے بھی ہے اور باہر سے بھی ہے، سامنے نظر آتا ہے، سامنے یعنی کہ محسوس ہوتا ہے۔ افغانستان کے اندر جو یکدم ایک تبدیلی ہوئی ہے نا، تو افغانستان کے اندر بھی اتنی سٹیبلٹی نہیں ہے، یہ بات ہمیں سمجھنی ہوگی۔ یہ ایک افغانستان کے اندر جو ایک نظام قائم ہوا نا، یہ یکجا کر لیا گیا، وہ اپنے آپ کو سٹیبل کر رہے ہیں، ڈے بائی ڈے سٹیبل کر رہے ہیں۔ طالبان کی میں بات کر رہا ہوں جو حکومت کے اندر ہیں، وہ ان کا حق بنتا ہے، لیکن ان کا افغانستان کے اندر اتنا بڑا کنٹرول نہیں ہے، اور نہ وہ اس وقت میں کوئی ایسے محاذ کھولنا چاہتے ہیں کہ جس کے اندر وہ کھل کے سامنے آ سکیں اور وہ اسٹیٹ کی پالیسی دے سکیں۔ وہاں پر دیکھیں کیسے کیسے لوگ نعرے مارتے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے گروپس ہیں، ابھی تک وہ صورتحال ہے۔ قوانین جو ہیں نا وہ اتنے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ پاکستان کے قوانین بہت اچھے ہیں، لیکن وہاں پر بھی ہمیں کوئی خاص خاطر خواہ نظر نہیں آتے۔ تو ٹھیک ہے جی، دعا گو ہیں کہ حافظ حمداللہ صاحب کو اللہ پاک زندگی دے، اور جو دیگر جو زخمی ہیں ان کو صحت دے، حافظ صاحب کو صحت دے، اور وہ دوبارہ ہمیں جو انسانہ پروگرامز میں نظر آئیں، مدرسوں میں نظر آئیں، درس دیتے نظر آئیں، اور ایمان کی روشنی سے منور کرے جی ہم سب کو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔